अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज हम बड़े अहम टॉपिक पे बात करेंगे, वो है असला लाइसेंस। असला लाइसेंस के लिए इस वक्त क्या पूरे पाकिस्तान, पंजाब में क्या पूरे पाकिस्तान में लोग परेशान हैं और असला लाइसेंस हासिल करना चाह रहे हैं। और यहाँ असला लाइसेंस की नए इजरा पे पाबंदी है मुकम्मल तौर पर। ना सिर्फ पाबंदी है, ये नुमाइश पर भी पाबंदी है। और ये पाबंदी कब लगी थी, किसने लगाई थी, ये भी हम आपको बताएंगे आज के वीलॉग में। और असला लाइसेंस के लिए एक नई खुशखबरी है, जिनके पास पुराने किताब वाले असला लाइसेंस मौजूद थे और वो कि उसके लिए हुकूमत ने, पंजाब ने 2016 में एक पॉलिसी लाए थे और जो 31 दिसंबर 2022 में ख़त्म हो गई थी। उसके बाद वो जिनके पास मुस्तनद किताब वाले असला लाइसेंस थे वो तजदीद नहीं हो सकते। इस हवाले से हुकूमत का एक नया फैसला है, इसके ऊपर हम आज के वीलॉग में समझने की कोशिश करेंगे और आपको ये एक इन्फॉर्मेशन देंगे जो कि बड़ी अहम इन्फॉर्मेशन है उन लोगों के लिए जो असला लाइसेंस रखना चाह रहे हैं और दुश्मनदार लोग हैं। हमें मालूम है हमारे 95% लोगों ने हमारा चैनल जो देख रहे हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया। हमें हमारी उनसे गुजारिश है कि उसको सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको वैल्यूएबल कंटेंट आप तक फराहम करें। और हमने आज तक वही कंटेंट दिया है जिसमें इंफॉर्मेशन हो और आगाही हो। अब हम शुरू होते हैं आज के हमारे वीलॉग में। आज का हमारा वीलॉग है असला लाइसेंस के ऊपर। असला लाइसेंस के ऊपर नाजरीन बड़े अरसे से, लंबे अरसे से पाबंदी आयद की गई हुई है। वरना से असला लाइसेंस पाबंदी है ऐसे लोगों पे, दुश्मनदार लोग जो असला लेके गार्ड्स के साथ बाहर निकलते थे, उन पर भी पाबंदी आयद की गई हुई है। असला लाइसेंस नए नहीं बन सकते, लेकिन एक मैं थोड़ी सी हिस्ट्री के पीछे बैकग्राउंड पे जाऊँगा। गुलाम महमूद डोगर CCP लाहौर थे, उन्होंने एक पाबंदी लगाई थी असला लाइसेंस की नुमाइश पर। उसके बहुत से पॉजिटिव भी असरात हैं, लेकिन नेगेटिव असरात ये हुए कि इस पाबंदी के बाद जिन लोगों की दुश्मनी थी, दुश्मनदार लोग थे, उनसे असला ले लिया गया, उनके घरों में छापे लगे, उनके से असला जब्त कर लिया गया। जब एक शख्स की दुश्मनी है किसी के साथ, ख़ानदानी या कारोबारी या कोई भी दुश्मनी है, जब उसके दुश्मन को ये पता चला कि उसके पास असला नहीं है, वो अपने गन मैनों के साथ, असले के साथ नहीं फिर सकता, उनके ऊपर वाक़यात, उनके ऊपर हमले हुए। जैसे कि अभी ताज़ा तरीन वाक़या अमीर बलाच के ऊपर हुआ कि वो असला नुमाइश नहीं कर सकते, अपने असला दिखा नहीं सकते थे, असला उनके हो, क्योंकि पाबंदी थी असले के ऊपर। आज भी पाबंदी है, जिस वक्त हम ये वीलॉग कर रहे हैं इसके ऊपर पाबंदी है। ये एक नेगेटिव था, एक जिसकी वजह से बहुत सारी दुश्मनदारियाँ, सिर्फ मैं अमीर बलाच का जिक्र कर रहा हूँ और बाकी मैं और भी इसके अलावा वाक़यात हैं जिनका जिक्र करूँगा तो ये वीलॉग ज़्यादा लंबा हो जाएगा, आपका हमारा इंटरेस्ट इसमें ख़त्म हो जाएगा। तो बात ये है, ये एक पहलू है, लेकिन इसका एक नुकसान हुआ पाबंदी की वजह से, असला की पाबंदी से दुश्मनदार लोगों के टारगेट किलिंग होने लगी। जैसे कि अमीर बलाच का हमने जिक्र किया, उसकी टारगेट किलिंग हुई, उसकी दुश्मनी थी, उसके वालिद, दादा, उसके वालिद सारे को मर्डर हुए थे। लेकिन एक नए रूल्स के प्रति ज़ाहिर है जो पाकिस्तान में रहता है उसने पाकिस्तान के रूल्स को की पाबंदी कर दी है कि असला लेके नहीं चलना। जब एक दुश्मन को पता चलेगा कि उसके जिसको मारना चाहता है, जो जो उसका दुश्मन है, उसके पास असला नहीं, तो उसको हमला करना आसान होगा। अगर अमीर बलाच के पास उस तरीके से अपने गन मैनों को लेके चलता और उसको असला की नुमाइश नहीं कहूँगा, असला ज़ाहिरी तौर पे पकड़ के जो एक थ्रेड होता है दूसरे मुखालिफ को लेके चलता, तो शायद अमीर बलाच का मर्डर ना होता। लेकिन हम ये बहस कहीं और चली जाएगी। हम आते हैं इस तरफ जो असल आज का टॉपिक है। आज का टॉपिक ये है कि नए असला लाइसेंस के ऊपर पाबंदी है, नया असला लाइसेंस नहीं मिल रहा। आपको अगर कोई बंदा ये कहता है कि मैं आपको असला लाइसेंस दिलवा सकता हूँ, मुझे इतने पैसे देते हैं, वो फ्रॉड है और वो झूठ है। आपने उसके चुंगल में नहीं आना। और जो ये भी बातें आती हैं कि जनाब जी हम मिनिस्टर्स कोटे में इस्लामाबाद से असला दिलवा देंगे और वो असला आल पाकिस्तान होगा, ये भी बहुत सारा फ्रॉड हो रहा है। तो ये ज़्यादा असला डीलर्स कर रहे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, उसकी वजह है। तो मुझे सिर्फ आपको आगाही देनी है, किसी की बदनामी मेरे लिए ज़रूरी नहीं है। तो हम आ जाते हैं आज की बात पे। आज पंजाब की हुकूमत पंजाब ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया और ये फ़ैसला किया है होम सेक्रेटरी पंजाब नूरुल अमीन मेंगल की तजावीज़ पर। वो क्या तजावीज़ हैं कि बहुत सारे ऐसे मुस्तनिद लोग असला लाइसेंस के हामिल, जिनके पास कापी वाला, जो किताब वाला असला लाइसेंस है, वो उनके पास मौजूद है। लेकिन वो असला लाइसेंस को, क्योंकि 2016 में पंजाब हुकूमत ने एक पॉलिसी दी थी कि जिनके पास भी किताब वाले असला लाइसेंस हैं, क्योंकि उस वक्त ये पॉलिसी इस वजह दी गई थी, किताब वाले असला लाइसेंस जाली बहुत सारे बन रहे थे, जिसका बहुत बड़ा
ڈی سی او لاہور یا ڈپٹی کمشنر لاہور، ان کا ایک اسکینڈل بھی آیا تھا اسلحہ برانچ کا، جو نیب میں بھی چلتا رہا. اس کی وجہ سے پھر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تمام اسلحہ لائسنس جو ہیں ان کو کمپیوٹرائز کیا جائے. تو اس کے لیے پھر ایک پالیسی وضع کی گئی کہ جن لوگوں کے پاس اسلحہ لائسنس موجود ہے پہلے سے مینول، وہ نادرہ دفاتر میں جائیں اور وہاں پہ جا کے اپنے وہ اسلحہ لائسنس کو جمع کرائیں. وہاں پہ ان کا اسکیننگ ہوتی تھی، ان کو ٹوکن ملتا تھا اور وہ اسلحہ لائسنس کا ڈیٹا متعلقہ ڈویژن میں، متعلقہ ڈسٹرکٹ میں چلا جاتا تھا. وہاں پہ اس اسلحہ لائسنس کا ریکارڈ ہوتا تھا. وہ اگر وہ اسلحہ لائسنس کا ریکارڈ وہاں پہ مینولی موجود ہے تو اس کو اوکے کرتے تھے. اس کو پھر ایک کارڈ اسلحہ لائسنس جو ہے نا، اس کو جو کمپیوٹرائز لائسنس تھا وہ موجود مل جاتا تھا. یہ تھا 2016 میں شروع ہوا تھا. اس کی ڈیڈ لائن تھی 31 دسمبر 2020. یہ ڈیڈ لائن تھی 2016 سے 2020. یہ بہت لمبا ٹائم تھا جو لوگوں کو دیا گیا. لیکن اس کے باوجود بہت سے ایسے جرمن لوگ جن کے پاس مستند، میں لفظ مستند استعمال کر رہا ہوں، وہ جن کے واقعتاً جرمن اسلحہ لائسنس تھے اور وہ اپنے اسلحہ لائسنس کو کسی بھی وجہ سے ملک سے باہر تھے، بزنس میں مصروف تھے، یا پھر ان کو علم نہیں تھا، وہ نہیں پتہ چلتا انسانوں کو، لوگوں کو، تو وہ اپنا اسلحہ لائسنس تجدید نہیں کروا سکے تھے. تو ان کے لیے وہ بار بار ہوم ڈپارٹمنٹ رابطہ کر رہے تھے اور ایجنٹ بھی ان کو لوٹ رہے تھے. تو ہوم سیکٹری، جو موجودہ ہوم سیکٹری ہے نور المینگل کا ایک بڑا احسان اقدام ہے، انہوں نے یہ پرپوزل سی ایم پنجاب کو دی، جنہوں نے مریم نواز صاحبہ، جو انہوں نے یہ پرپوزل ان کی ضرورت کو سمجھتے ہوئے دور کی. اور مستند اسلحہ لائسنس جن کے پاس ہیں موجود، ابھی تک وہ اپنے تصدیق نہیں کروا سکے، کمپیوٹرائز نہیں کروا سکے، ان کو یہ موقع فراہم کر رہے ہیں. اب اس کے لیے نادرا کو ڈائریکشن دی جا چکی ہیں کہ وہ اس کے بندوبست کریں. یہ وہی فریش خبر ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں. نادرا کو ابھی ڈائریکشن جا چکی ہے اور جو ڈویژنل کمشنرز ہیں ان کو بھی حکم نامہ چلا گیا ہے. ایڈیشنل سیکرٹری جوڈیشل یہ ایک ہے جو اسلحہ لائسنس کو جاری کرتے، پہلے بھی ان کے پاس یہ تھا، اب بھی ان کو یہ دے دیا گیا ہے. اور یہ اپنی نگرانی میں اسلحہ لائسنس کو جو ہے نا اس کی کمپیوٹرائزیشن کو دیکھیں گے اور درخواست جوڈیشل کمشنر کو یا ایڈیشنل سیکرٹری جوڈیشل ہوم کا آفس لاہور سیکریٹریٹ میں ہوم ڈپارٹمنٹ میں موجود ہے. اور ڈویژنل کمشنر جو ہیں وہ ہر ڈویژن میں موجود ہیں، ان کے دفاتر میں درخواست دی جا سکتی ہے. اور لیکن اس پہ ایک تو سب سے اہم جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے حوالے سے جو محکمہ داخلہ پنجاب کی طرف سے اور پنجاب حکومت کی طرف سے پنجاب آرمز 2023 میں مقرر کردہ فیس جو تجدید کا اسلحہ لائسنس تجدید کی، وہ ان کے اوپر لاگو ہوگی. تو ایک چیز ضروری ہے اس میں بتانے کے لیے کہ یہ صرف وہی اسلحہ لائسنس کمپیوٹرائز ہو سکیں گے جو مستند ہوں گے، جو واقعتاً بنائے گئے. بہت سارے اسلحہ لائسنس پہلے بھی ایسے لوگوں نے اپلائی کیے، ہمارے پاس بھی کمپلین آئی اور یہ کمپلین ادھر بھی ہیں کہ ان کے اسلحہ لائسنس موجود تھے، انہوں نے اپنے اسلحہ ڈیلر سے بنوائے تھے، جس کی وہ 10 سال سے جو متعلقہ ڈاک خانے میں ان کے ٹٹے بھی لگواتے رہے، تجدید بھی کرواتے رہے. لیکن جب کمپیوٹرائز آیا تو ان کو انکار کر دیا گیا. تو ایسے لوگوں کے لیے ضروری ہے، ہم گزارش کریں گے جن کے لائسنس جمع کرائیں. میں ان کو نہیں کہوں گا ناک جمع کرائیں تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ ان کے لائسنس اصلی ہیں یا نہیں ہیں. لیکن میں حکومت کو بولوں گا کہ اس کے اوپر دیکھیں جو آج تک ٹارگٹ کلنگز ہو رہی ہیں وہ کیوں ہو رہی ہیں. اسلحہ جو ہوتا ہے وہ اپنی حفاظت کے لیے ہوتا ہے، اور جو لوگ جرمن لوگ ہیں جن کو اس کی ضرورت ہے، ایک سینئر پولیس آفیسر کی سوچ کے مطابق اس کے حکم پر ان کو بند کر دیا گیا کہ کوئی بھی اپنے گارڈز کو اسلحے کے ساتھ لیس ہو کے باہر نہیں جا سکتا جس کی دشمنی ہے. اس کے لیے ایک گزارش ہے، ایک جتنے بھی دشمندار لوگ ہیں ان سے اپلیکیشن لیں، ایک کمیٹی بنائی جائے جس میں ان کا وکیل یا خود پرسنلی پیش ہوں، اپنی دشمنی بتائیں اور اپنی وجہ بتائیں. اگر ان کی جن وجہ ہے تو ان کو اسلحہ ساتھ رکھنے کی اجازت دیں تاکہ یہ ٹارگٹ کلنگ ختم ہو. ایک تجویز ہے، یہ حکومت کو دے رہے ہیں. اگر حکومت اس کے اوپر ذرا سوچے تو اس کے اوپر اچھے اثرات آئیں گے. نہ صرف حکومت ابھی تک کوئی پنجاب کی کوئی پولیس، پاکستان کی کوئی پولیس ان لوگوں کو نہیں روک سکی جو اسلحے کے دور پہ ڈکیتیاں کر رہے ہیں، سرے عام ڈکیتیاں کر رہے ہیں، گھروں میں ڈکیتیاں کر رہے ہیں. یہ ایک الگ ایشو ہے، یہ ایک الگ چیز ہے. لیکن جان کی حفاظت کے لیے اسلحہ رکھنا ہر سٹیزن کا، پاکستان شہری کا حق ہے.
امید ہے کہ حکومت ہماری اس بات کو نگیٹو نہیں لے گی، پازیٹیو لے گی، اور میں پھر گزارش کرتا ہوں جن لوگوں کے پاس کتاب والے لائسنس ہیں وہ فوری طور پہ متعلقہ اپنے کمشنر یا ایڈیشنل سیکرٹری جوڈیشل کے پاس رابطہ کریں، اپلیکیشن دیں اور اپنے سلسلہ کو تجدید کروائیں۔